बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम भाइयों को, दोस्तों को, बहनों को सादत अली ख़ान का सलाम। मेरे भाइयों, आज जो मैं बात करना चाहता हूँ, इंतहाई अहम टॉपिक पे मैं बात करना चाहता हूँ। जैसा कि आपको पता है कि इसराइल ने फ़लस्तीनियों पर पिछले 15 दिनों से जुल्म के पहाड़ जो है वो तोड़ रहा है। जुल्म के पहाड़ इसराइल मुल्क ने तोड़ दिए हैं और हमारी जो उम्मत मुसलमान है वो हाथ पे हाथ धरे बैठी हुई है, वो खामोश तमाशाई बनी बैठी हुई है। और वो जो 34 इस्लामी मुल्कों का इत्तेहाद है वो धनिया पी के सोया हुआ है। मुसलमान जो हैं वहाँ पे मर रहे हैं, छोटे छोटे बच्चे जो हैं वहाँ पे कत्ल हो रहे हैं, वहाँ पे हमारी बहनों की इज्जतें नीलाम हो रही हैं और मुसलमान मुमालिक जो हैं वो तमाशा देख रहे हैं। इस टॉपिक पे आज मैं आपसे बात करूंगा। मेरे भाइयों, इसराइल जो है एक नाजायज रियासत है। इसराइल ने गैर कानूनी तरीके से जो फ़लस्तीनी सरजमीन है, फ़लस्तीनी सरजमीन अंबिया की सरजमीन कहलाती है। सबसे ज़्यादा जो अंबिया कराम हैं वो फ़लस्तीन के अंदर जो है वो आए। फ़लस्तीन वो इलाका है कि जहाँ पे मुसलमानों का पहला जो किबला था बैतुल मुक़द्दस, वो भी वहाँ पे मौजूद है। मस्जिद अक्सा भी वहाँ पे मौजूद है। पहला जो किबला था वो भी वहाँ पे मौजूद है। और उसी पे इन यहूदियों ने, उस पहला जो किबला है उस पे इन यहूदियों ने हमला किया। और हमला भी किस तारीख को करते हैं ये देखें, 27वीं रात, जो बड़ी मुबारक हम मुसलमान मानते हैं। कुरान मजीद 27वीं रात में जो है वो नाजिल अल्लाह ने किया, उसमें हमला करके नवाजियों को, मुसलमानों को शहीद करना शुरू कर दिया। और आज 15 से 16 दिन हो गए हैं जो कत्ल का बाजार है उन्होंने गर्म किया हुआ है फ़लस्तीन के अंदर। और ये इशू पिछले 70 साल हो गए इस इशू को। वो मुसलसल बच्चों को मार रहा है, बूढ़ों को मार रहा है, औरतों की जो इज्जत है वो वहाँ पे महफूज नहीं है फ़लस्तीन के अंदर। और ये जो फ़लस्तीन है, इस फ़लस्तीन पे इसराइल यहूदियों ने नाजायज कब्जा किया। उसमें अमेरिका का पूरा आशीर्वाद जो है, पूरी हमायत जो है उनको हासिल है। वो पूरी उसने लॉबिंग की हुई है, ठीक है, कि कोई भी मुल्क जो है उसके खिलाफ कोई एक्शन जो है वो नहीं ले रहा। और आप ये देखें कि जहाँ पे वो इसराइल, चंद लाख इसराइली मौजूद हैं, उसके जो साथ के मुमालिक हैं, उसके जो बिल्कुल साथ के मुमालिक हैं वो मुसलमान मुमालिक हैं। वो 16 मुस्लिम मुमालिक के अंदर घिरा हुआ है। छोटा सा इसराइल है और उसके जो पड़ोसी मुमालिक हैं मुसलमान, वो 16 मुमालिक हैं। अगर वो दबका भी मारे तो इसराइल दुमदुमा के भाग जाए। लेकिन उसके बावजूद ये देख लें कि उसने हमारे फ़लस्तीनियों को 70 सालों से कत्लो गारत वहाँ पे कर रहा है और हम हाथ पे हाथ धरे बैठे रहते हैं। हम कुछ भी नहीं करते, हम सिर्फ दुआओं तक महदूद हैं। यार, अगर यही कुछ करवाना था, अपने मुसलमानों को मरवाना था, तो फिर ये 34 इस्लामी मुल्कों का इत्तेहाद बनाने की क्या ज़रूरत थी? क्यों ये 34 मुल्कों का इस्लामी इत्तेहाद बनाया है? ये क्या तमाशा देखने के लिए बनाया है? ये जो इस्लामी मुमालिक एटमी पावर हैं, ये जो गौरी शाहीन हैं, क्या ये मेले के अंदर नुमाइश करने के लिए रखे हुए हैं? तो भाई, अल्लाह के नबी ने कहा था कि मुसलमान एक जिस्म की तरह है कि जिस्म के एक हिस्से में दर्द हो तो सब हिस्सों में दर्द होता है। तो आज हम कैसे मुसलमान हैं कि 70 सालों से फ़लस्तीनियों को वहाँ पे मारा जा रहा है, कश्मीर के अंदर मुसलमानों को मारा जा रहा है और हम सिर्फ तमाशा देख रहे हैं। और तमाशा नहीं देख रहे, बल्कि हम इसराइल की मदद भी कर रहे हैं। कितनी बदकिस्मती का ये मुकाम है कि हम मदद कर रहे हैं। मैं आपको समझाता हूं कि जो इसराइली प्रोडक्ट्स हैं, ये ड्यू की बोतल है, कोको कोला है, ये टक बिस्कुट है, ये जितने भी ये जो प्रोडक्ट हैं इसराइली, उनको हम इस्तेमाल कर रहे हैं। जिस तरह ये फ्रांस का इशू बना, नबी की शान में इन्होंने गुस्ताखी की, तो ये जो टोटल पेट्रोल पंप है, ये टोटल के जो पंप हैं, ये फ्रांस के हैं।
تو ہم ادھر سے تیل ڈلواتے، تو ہم تو ان کو سپورٹ کر رہے ہیں انڈائریکٹلی۔ تو میرے بھائیوں سب سے پہلے ہمیں ان چیزوں کا مکمل بائیکاٹ کر دینا چاہیے۔ جو پروڈکٹ اسرائیل کی ہو، جو پروڈکٹ فرانس کی ہو، ان کا مکمل بائیکاٹ کرتے ہیں۔ اب اگلا سوال ہے کہ بھی کون سی پروڈکٹ ہیں، تو جب آپ یہ گوگل پہ سرچ کریں گے کہ بھی کون سی پروڈکٹ فرانس کی ہیں اور اسرائیل کی ہیں، تو ان کا بائیکاٹ آپ ادھر سے دیکھ کے کریں۔ اب یہ جو پیپسی ہے، اب یہ دیکھیں پیپسی کا ایبریویشن ہے پے ایوری پیسہ ٹو سیو اسرائیل، کہ اپنا ہر روپیہ اسرائیل کو محفوظ کرنے کے لیے خرچ کرو، اور اسی پیپسی کو ہم پیتے ہیں۔ اسی پیپسی کے ایڈ جو ہیں ہمارے ٹی وی چینلوں پہ آئے ہوتے ہیں، تو یہ دیکھ ہم کس طریقے سے انڈائریکٹلی ان یہودیوں کے ہاتھ مضبوط کر رہے ہیں، اور انہی پیسوں سے وہ ہتھیار لے کے ہمارے مسلمانوں کو جو ہے وہ شہید کر رہے ہیں۔ مسجد اقصیٰ پہ انہوں نے قبضہ کیا ہوا ہے، پہلا جو ہمارا قبلہ تھا اس پہ قبضہ کیا ہوا ہے، اور ہم کچھ نہیں کر پا رہے۔ آج بھی وہاں کی مائیں بہنیں صلاح الدین ایوبی کا راہ دیکھ رہی ہیں، لیکن یاد رکھنا کہ جہاں پہ مسلمان لڑکیاں ٹک ٹاک پہ ناچتی ہوں تو وہاں صلاح الدین ایوبی پیدا نہیں ہوتے، وہاں صلاح الدین ایوبی پیدا پھر نہیں ہوتے، یہ بات ہمیشہ یاد رکھنا۔ تو میرے بھائیوں ہم نے مل کے مقابلہ کرنا ہے، ہم نے بائیکاٹ کرنا ہے اسرائیلی پروڈکٹ کا، ہم نے بائیکاٹ کرنا ہے فرانس کی پروڈکٹ کا، ہم نے پروٹیسٹ کرنا ہے، اپنی حکومت کو بولنا ہے، پاکستانی حکومت کو بولنا ہے کہ بھائی آپ ایکشن لو، یہ فوج ادھر بھیجو۔ اگر یہ فوج خانہ کعبہ کی حفاظت کرنے کے لیے جا سکتی ہے تو بیت المقدس بھی ہمارا پہلا قبلہ اول ہے، اس کی حفاظت کے لیے بھی ہمیں فوج بھیجنی چاہیے۔ اور یہ جو اسلامی ممالک ہیں جس میں ترکی ہے، ایران ہے، پاکستان ہے، روس بھی جو وہ ساتھ دے رہا ہے، چائنا ہے، افغانستان ہے، ان سب ملکوں کو مل کے اپنی ایک فوج بنانی چاہیے۔ ایک فوج بنائیں کہ وہ فوج جہاں بھی ظلم و ستم ہو تو یہ فوج مسلمانوں پہ وہاں پہ جا کے لڑے۔ جب یہ یورپی ممالک اکٹھے ہو سکتے ہیں، یہ یورپین کنٹری اکٹھے ہو سکتے ہیں اور قرارداد لا سکتے ہیں مل کے، تو مسلمان ممالک کیوں نہیں اکٹھے ہو سکتے؟ مسلمان کیوں نہیں اکٹھے ہو سکتے؟ ان کو بھی ایک جان ہونا چاہیے، ایک ہو جانا چاہیے، تو انشاءاللہ دشمن ویسے ہی دبدبا کے بھاگ جائے گا۔ اور یہ پاکستانی فوج فی الفور، ترکی فوج، پاکستانی فوج وہاں پہ جائے، بیت المقدس کی حفاظت کرے، مسجد اقصیٰ کی۔ یہ یہودی جو ہیں اتنے بہادر نہیں ہیں، یہ ویسے ہی دبدبا کے بھاگ جائیں گے۔ تو میرے بھائیوں ہم نے آج میرا ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا کہ ہم نے اسرائیلی پروڈکٹ کا مکمل بائیکاٹ کرنا ہے، مکمل بائیکاٹ ہم نے کرنا ہے۔ اپنے جو فلسطینی بھائی ہیں، کشمیری بھائی ہیں، ان کے لیے دعا بھی کرنی ہے، اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کرنی ہے، اور عملی اقدام یہ ہے کہ پاکستان اپنی فوج بھیجے اسرائیل کے اندر، ترکی کے ساتھ مل کے، ایران کے ساتھ مل کے۔ اور یہ جو یہودی ہیں انہوں نے پوری ایک لوبنگ کی ہوئی ہے، یہ دیکھیں پچھلے دنوں اسرائیل کو یہ UAE متحدہ عرب امارات نے بھی تسلیم کر لیا، سعودی عرب پر بھی ان کا مکمل کنٹرول ہے، یہ اسرائیل ملک کا کنٹرول ہے۔ تو لے دے کے 3-4 ممالک بچتے ہیں جنہوں میں پاکستان ہے، ترکی ہے، ایران ہے، سعودی عرب ہے۔ یہ جو ممالک ہیں یہ ایکشن لیں اور اس ناسور کا یہیں پہ خاتمہ کریں۔ یہ نہ ہو کہ اگر یہ فلسطین میں کامیاب ہو جاتا ہے، بیت المقدس جو ہے نعوذ باللہ اس پہ اگر اس کا قبضہ ہو جاتا ہے، تو اگلی باری پھر سعودی عرب کی ہوگی، اس سے اگلی پاکستان کی ہوگی، سارے ہی ممالک خطرے میں پڑ جائیں گے۔ تو ابھی ہم تمام ممالک نے ایک ہونا ہے، اس کو بھرپور جواب دینا ہے، بیت المقدس کا دفاع کرنا ہے، مسجد اقصیٰ کا دفاع کرنا ہے، اور اس دشمن کو جو ہے وہ خاک چٹانی ہے انشاءاللہ۔